हमारे मोहम्मद साहब की और भी लता वाली कहानियाँ खोल खोल कर दुनिया को और देश को बताई जाए। तीन स्पीचेस के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज जो वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं तो बातें करके टाइम ज़ाया नहीं करते, तो जल्दी से देखते हैं वीडियो, वापस आकर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए और वीडियो को एंड तक देखें। अल्लाह चाहता है कि अभी हमारे मोहम्मद साहब की और भी लता वाली कहानियाँ खोल खोल कर दुनिया को और देश को बताई जाए। ये सारे एक ही होते हैं, सबने कुरान में एक ही चीज ही पढ़ी है कि काफिरों को या तो दावत इस्लाम दे करके इस्लाम कबूल करवाना है और या तो फिर उनका करके इस्लामिक मौत देनी है। मजहब वाले जो होते हैं वो रमजान में गला करके से अपने आप में अपनी जिंदगी में रंग भरते हैं और बकरीद में मासूम जानवरों का गला करके उनको तड़पा करके निहारी और कबाब खाते हैं। वो रंगों से अपनी जिंदगी में रंग नहीं भरते हैं। वो कन्हैया का, कमलेश का, राम गोपाल मिश्रा का, सलीम वास्तिक का गला करके से अपने कुर्ते के साथ साथ अपने जिंदगी में भी रंग भरते। कि जहाँ तक कि जितने भी मुसलमान तो एक साथ करें, ये मेरी कोशिश है हमेशा। और मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ फरमाता हूँ कि इस कोशिश में मेरी मदद करें। मेरे एक मुतनाज़ बयान कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना हराम है, सुनने के बाद मुझ जैसा सच्चा मुसलमान जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ईमान रखने वाला कभी भी ऐसी चीज हरगिज नहीं कह सकता और मुस्तकबिल में भी इंशाअल्लाह कभी नहीं कहूंगा। ये जो गैर इरादी या सबकत लिसानी जैसे कहते स्लिप ऑफ द टंग था, जिसके लिए मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तौबा करता हूं और अपने अल्फाज वापस लेता हूं। चंद दिनों बम्बई शहर में तनाव था, लेकिन जब आप इस जुमले के कॉन्टेक्स्ट को देखेंगे या कॉन्टेक्स्ट को सुनेंगे तो किसी को भी गलत फहमी नहीं होगी कि मेरा पैगाम क्या था। जिस तरीके से तकरीर की शुरुआत में मैंने कहा कि मेरी उर्दू कमजोर है, तो मेरी गलतियों को नजरअंदाज करो और तकरीर के पैगाम पे तवज्जो दो। मेरे अंग्रेजी तकरीर में भी कुछ बार से बहुत तंग होता है क्योंकि मैं इंसान हूं, और अगर स्लिप ऑफ द टंग होता है तो मुझे कभी भी माफी मांगने में शर्म नहीं आती। कई लोग कहते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक फतवा देते हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि मुझे फतवा देने का कोई शौक नहीं, ना ही मैं अपने आप को आलिम दीन समझता हूं, ना ही अपने आप को मुफ्ती समझता हूं। मैं अपने आप को एक छोटा सा मुबल्लिग दीन, मुबल्लिग इस्लाम समझता हूं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सही बुखारी में, बल्लिगु अन्नी वला आया। आपको अगर एक आयत भी पता है आप लोगों तक पहुंचाओ, क्योंकि आखिरत के दिन में अल्लाह सुब्हानहू व तआला को मैं कहूंगा कि जो भी मुझे पता था इस्लाम के बारे में मैंने उन लोगों तक पहुंचाई जिन लोगों को इसके बारे में नहीं पता था। तो मैं एक छोटा सा मुबल्लिग दीन हूं और मैं कभी भी फतवा नहीं देता हूं। कोई मेरी राय पूछता है तो मैं मेरी राय पेश करता हूं कुरान और सही हदीस की रोशनी में। और मैं हमेशा कहता हूं कि अगर मेरे जवाब में जरा भी गलती है, बेशक आप मुझे टोको, आप मुझे बताओ कि मेरे जवाब में क्या गलती है, कौन से हदीस के खिलाफ है, कौन से सही हदीस के खिलाफ है, कुरान की किस आयत के खिलाफ है। और इंशाअल्लाह अगर आप हवाला देंगे, चाहे आप आलिम हो या कोई भी हो, मैं तस्लीम करूंगा, क्योंकि मैं इंसान हूं, गलती कर सकता हूं। लेकिन अगर मेरे जवाब में आप सिर्फ कहेंगे कि गलत है और ये नहीं कहेंगे कि गलती कहां है, तो मैं कैसे सुधरूंगा। इसलिए इस स्टेज पे माशाअल्लाह कई उलमा कराम हैं, मैं उनसे कह रहा हूं, इस ऑडियंस में कई उलमा कराम हैं, पीस टीवी चैनल और कई दूसरे चैनल्स पे मेरे तकरीर दिखाई जाती है। ये उलमा इकराम से कहता हूं कि अगर
آپ کو میرے جواب یا میرے تقریر میں کوئی بھی غلطی نظر آتی ہے، بے شک آپ مجھے خط لکھیے، آپ مجھے ای میل بھیجیے، لیکن اس کے ساتھ حوالہ دیجیے کیا یہ غلطی کس قرآن کی آیت سے ٹکراتی ہے، کس اللہ کے رسول کے صحیح حدیث سے ٹکراتی ہے، اور انشاءاللہ میں میرے الفاظ واپس لوں گا۔ یہ تو ایک سلپ آف دا ٹنگ تھا، کہتے ہیں فقط لسانی، غیر ارادی نہ تھا، لیکن اگر میں جان بوجھ کے کچھ جواب دیتا ہوں آپ کو لگتا ہے غلط تو بالکل ٹوکے، نہیں تو آخرت کے دن پہ میں آپ کو ضرور ذمہ دار ٹھہراؤں گا۔ میں اپنے آپ کو عالم دین سمجھتا ہی نہیں، لیکن اگر کوئی مجھ سے کہے گا کہ آپ اسلام کی بات نہیں پھیلاؤں تو میں اللہ کے رسول نے جو ہدایت دی صحیح بخاری میں اس کے خلاف جاؤں گا۔ اب بے شک جو چیز غلط لگتی ہے فوراً پوائنٹ کیجیے حوالے کے ساتھ، لیکن اگر آپ کہیں گے کہ یہ مولانا کہتا ہے غلط ہے، یہ شیخ کہتا ہے غلط ہے، میں صرف اللہ اور اللہ کے رسول اور ان کے بعد جو 3 جنریشن ہے سلف صالحین کے بات کو مانتا ہوں، اس کے بعد جتنے بھی علماء کرام ہیں میں ان کی عزت کرتا ہوں، ان سے محبت کرتا ہوں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں 59 میں اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور اپنے امیر کی، لیکن اگر ان میں تناؤ ہے، ان میں اختلاف ہے، آپ رجوع ہو جاؤ اللہ اور اللہ کے رسول کے پاس۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے دین مسائل میں کافی اختلاف ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں اگر آپس میں اختلاف ہے ان امیر کا، جن لوگوں کے پاس علم ہے، تو آپ رجوع ہو جاؤ اللہ اور اللہ کے رسول کے پاس۔ میں اپنے آپ کو عالم دین سمجھتا ہی نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں میں چھوٹا سا طالب علم ہوں، لیکن اگر آپ کہتے ہیں میں غلط ہوں، آپ بتائیے کس قرآن کے خلاف میں نے تقریر کی، قرآن کی کس آیت کے خلاف میں نے جواب دیا، یا اللہ کے رسول کے کس حدیث کے خلاف میں نے بیان دیا۔ میں انسان ہوں، غلطی کر سکتا ہوں، اور آپ جانتے ہوں گے کہ میں بچپن میں ہکلاتا تھا، مجھے تقریر کرنے کا شوق تھا ہی نہیں، اور سمجھتا تھا میں سوچ سکتا تھا کہ میں سب سے بڑا ڈاکٹر دنیا میں بن سکتا ہوں، لیکن کبھی خواب و خیال میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ 25 لوگ کے سامنے تقریر کروں، کیونکہ میں بچپن سے ہکلاتا ہوں۔ یہ تو اللہ سبحانہ و تعالی کی مدد ہے کہ آج الحمدللہ ثم الحمدللہ ہزاروں لاکھوں لوگ کے سامنے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے موقع دے رہا ہے، اور سیٹلائٹ چینل شروع ہونے کے بعد ماشاءاللہ کروڑوں لوگ اس تقریر سے ماشاءاللہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ جی ناظرین، تو ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھ لی، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ٹائم سے پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال، ہمیں بھی دعا میں ضرور یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔